अच्छा यार, बात यह है कि छोटी छोटी बातें होती हैं जिसके बड़े बड़े नुकसानात हमें उठाने पड़ते हैं। अब क्या हुआ कि पिछले दिनों की एक बात है कि एक साहब मेरे पास तशरीफ़ लाए। वो जब अपने ऑफिस से निकलने लगे ना, तो उनकी बेगम साहिबा ने उन्हें फ़ोन करके कहा कि वापसी पर ना पैम्पर लेते आइएगा। अब कहीं वो मोटरसाइकिल पर वापस जब आ रहे थे, वो कहीं भूल गए, वो नहीं ला सके। जो ही वो घर में दाखिल हुए, घर में दाखिल होते हुए ना उन्हें थकान वकान हुई हुई थी। बेगम साहिबा किचन में थी, वो गए, जल्दी से जूता वूता उतारा, कपड़े ज़रा ढीले ढाले पहने और जाकर लेट गए। थोड़ी देर के बाद जब बेगम साहिबा आई तो उन्होंने उनसे कहा कि आप आ भी गए, मुझे पता भी नहीं चला, और आप लेट गए आकर। आप ना हर वक्त ही बस थके ही रहते हैं, हमारी तो आपको कोई परवाह ही नहीं है। और मुझे ये बताइए, वो जो पैम्पर का मैंने कहा था बच्चों को आप लेकर आए, तो कहने लगे अल्लाह अकबर, खुदा की बंदी, वो तो मुझे याद ही नहीं रहे पैम्पर लाना। अच्छा मैं ना अभी थोड़ा रेस्ट कर लूँ, उठता हूँ और फिर मैं चला जाता हूँ। इसके ऊपर वो खातून उनसे फरमाने लगी कि आपको आज तक अपने घर की तो कोई बात याद नहीं होती, आपको ऑफिस की सारी बातें याद होती हैं, आपको कोई काम कह दे आपको पूरा हो जाता है, सिर्फ अपने बच्चों की और हमारी आपको फिक्र नहीं होती। अब साहब जो थे, बजाय इसके कि तसल्ली से उसे जवाब देते, जो भी मामला थे, चूँकि ज़ाहिर वो उलझी हुई थी, वो मज़ीद उनके साथ उलझ पड़े। जब वो उनके साथ उलझ पड़े तो उस उलझन में दोनों ने एक दूसरे को उस हद तक के जुमले बोल दिए कि उसके बाद उनका रहना उन्हें समझ नहीं आ रहा था। तो इस बात को सामने रखते हुए साहब ने क्या कहा, अच्छा यार तुम तो हर वक्त ना, वो उठ के बाहर चले गए, बच्चे बेचारे सहमे हुए कहीं बैठे रहे। थोड़ी देर के बाद क्या हुआ कि जनाब वो जो खातून थी, उनके भाई साहब और उनकी वालदा साहिबा या उनकी बहन, वो आ गए लेने अपनी बेटी को कि हमारी बेटी तो इस घर में सुखी नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं। वो एक घर खराबी की तरफ चला गया। अब मेरे पास वो साहब जब तशरीफ़ लाए, उन्होंने आकर अपना ये मसला मुझसे डिस्कस किया। तो जब उन्होंने मुझसे ये बात की तो मैंने उनसे जो बात की वो मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ, आपको अंदाज़ा होगा कि किस तरह संभाला जा सकता था। अब जब वो साहब वापस तशरीफ़ लाए थे, आपके पास भी कई बातें मेरे सुन के जहन में आ रहा होगा, उस वक्त यूँ कर लेते, इस वक्त यूँ कर लेते। जिस तरह हम लोग जब ड्रामा देखते हैं तो ड्रामा देखने के दौरान भी हमें चूँकि खबर होती है इधर की भी और उधर की भी, तो हम उस वक्त क्या कर रहे होते हैं, हम कहते हैं ये क्यों नहीं कर लेता, इसे यूँ कर लेना चाहिए था, इसे वो कर, चूँकि हमारे पास दोनों तरफ की तस्वीर होती है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जो हस्बैंड वाइफ होते हैं, उन दोनों के पास दोनों तरफ की तस्वीर या तो होती नहीं, अगर होती है तो वो देख नहीं पा रहे होते या फिर देखना चाह नहीं रहे होते। अब जब साहब घर तशरीफ़ लाए थे, वो पैम्पर लाना भूल गए थे, वो आकर लेट गए थे। खातूने खाना ने जब उनके साथ आकर उलझी तो हस्बैंड की फीलिंग जो उस वक्त हो सकती हैं क्या होंगी कि मैं सारा दिन का थका हारा हूँ, और उसने मुझसे आकर ये नहीं कहा कि अब थक गए तो अच्छा कोई बात नहीं, आप लेट गए होंगे। उसने ये नहीं कहा कि अगर आप थक गए थे, लेट गए थे, तो हो सकता है इससे पहले आप इतनी परेशानी में आए हो, इंसान भूल जाते हैं, आप भूल गए थे, कोई बात नहीं, आप उठे, मैं चाय बाय आपको बनाते हूँ, फ्रेश हो और उसके बाद आप चले जाइए का पैम्पर लेकर आ जाएगा। यही सारी कहानी ख़त्म हो जानी थी। अब मेरी बहनें जो सुन रही होंगी वो शायद ये कहेंगे कि बहैसियत मर्द के मैं सिर्फ एक मर्द की साइड ले रहा हूँ, तो बात को पूरा सुनिएगा। अगली बात क्या हो सकती थी? अब ये तो थी कि खातून ये सोच सकती थी, अच्छा एक लम्हा भर को देखें कि उस खातून ने वो नहीं सोचा। अब मर्द को क्या सोचना चाहिए था? मर्द को ये सोचना चाहिए था कि ये जो झगड़ा हो रहा है ये मेरे सोने और पैम्पर के ना लाने पर नहीं हो रहा, बल्कि इसके पीछे पूरा दिन या उससे पीछे और बहुत से दिन हैं। और वो अगर लम्हा भर को ये देखता कि अगर उलझ पड़ी है जो सारा दिन मेरे इंतज़ार में थी, अगर वो मुझसे उलझ पड़ी है तो कम से कम मैं तो मत उलझूँ उसके साथ, और मैं उसे कहूँ कि हाँ मैं थक गया था, वाकई मुझे नहीं सोना चाहिए था, आप परेशान ना हो, मैं उठता हूँ अभी लेकर आता हूँ, बल्कि हम साथ ही चलते हैं, आप भी ज़रा बाहर से घूम फिर लेना और हम ये लेकर आ जाते हैं। तो क्या अगर इस तरह उस लम्हे को वो संभाल लेता, वो मर्द, चूँकि मैं हमेशा मर्द हजरात से ये कहता हूँ कि आप जिम्मेदार हैं और आपके घर में मौजूद खातून आपकी जिम्मेदारी है, और जो लोग जिम्मेदारी से उलझ पड़ते हैं वो तो खुद जिम्मेदारी बन जाते हैं, वो फिर जिम्मेदार तो नहीं रहते। और जब आपसे पूछा ही आपसे जाएगा, चूंकि हस्बैंड से पूछा जाता है उसके अहलो अयाल के हवाले से, तो जिससे पूछा जाता है जाहिर है वो जिम्मेदार होता है। बात छोटी सी थी, और जब ये क्या, जब इनके फिर झगड़े हो जाते हैं, इनकी सुलह करवाने के लिए जब लोग आते हैं, तो उस वक्त आमतौर पर क्या बात, इधर वाले भी बैठे हैं उधर वाले भी बैठे हैं, वो आगे से कह रहे थे जी गलती कोई नहीं सी, बात तो बहुत ही छोटी सी थी,
اب دیکھیے اس کو آپ سمجھائیے، پیمپر میں نہیں لایا تو کیا یہ لڑنے والی بات ہے؟ تو بھائی وہ پیمپر صرف نہیں تھا، وہ آپ کا سونا نہیں تھا، اس کے پیچھے پوری کہانی تھی، وہ ایک وجہ تھی ایک سامنے جب آئی، اور اس کی بنیاد پر نقصانات ہو گئے، یا اس کی بنیاد پر وہ ایک دوسرے سے پرے ہو گئے، یا لڑائی جھگڑا ہو گیا، اس کے پیچھے پوری کہانی تھی۔ اس پورے دن میں، اس پورے دن سے پہلے والے دنوں میں، وہ تمام تر لمحات میں کہانی پکتی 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 جب اس نقطے پر آئی تو وجہ کوئی بھی بن جاتی ہے۔ لیکن اگر ایک ہسبینڈ یا وائف بیٹھ کے دیکھیں کہ اگر کوئی پھٹ پڑا ہے، یہ چیخ چلا پڑا ہے، یا وہ غصہ کرنے لگا ہے، تو یقیناً اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی بات چل رہی تھی، اور اگر اس بات کو وہ سمجھ لے تو وہ کبھی نہ الجھے۔ اور رب کائنات کے جتنے بھی رشتے انہوں نے ہمیں عطا کیے ہیں، ان میں سب سے خوبصورت رشتہ یہ ہسبینڈ اور وائف کا ہوتا ہے۔ اور میں ہمیشہ ہسبینڈ وائف کو یہ بات کہتا ہوں کہ جب کبھی آپ کے درمیان اختلافات پیدا ہوں تو خدا را اس میں اپنی فیملی کو انوالو مت کریں، کیونکہ جب فیملی انوالو ہوتی ہے، یہ ہسبینڈ وائف لڑ جھگڑ کے بچوں کی طرح اگلے دن ٹھیک ہوتے ہیں، اور خاندان والے 6 سال ایک دوسرے سے بات نہیں کرتے۔ تو ان سب چیزوں سے بچا جا سکتا ہے اگر ایک لمحے کو ایک ہسبینڈ، جو کہ بار بار میں عرض کروں گا کہ اس کو سوچنا چاہیے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہماری وہ بہنیں بیٹیاں وہ سمجھے کہ ہمیں بالکل ہی نہیں سوچنا چاہیے، انہیں بھی سوچنا چاہیے، انہیں بھی سوچنا چاہیے۔ اس رشتے سے خوبصورتی لینا دونوں کا حق بھی ہے، فرض بھی ہے، اور دونوں کو اسے لے کر چلنا ہے۔ اب دیکھیں جب اس نے اپنے والدہ کو فون کر دیا کہ میرے ساتھ یہ ظلم ہو گیا اور یہ بات ہو گئی اور وہ بات ہو گئی، اور بھائی بھی پتہ نہیں شاید وہ بھی کہیں سے تھکا آ رہا لوٹا ہوگا، اور اس کی ماں نے اسے شاید یہ کہا ہوگا کہ آپ کو تو پرواہ ہی نہیں ہے بہن کی، تمہاری بہن کے اوپر جو ظلم ہو رہے ہیں تم ان لوگوں کا احساس ہی نہیں ہے، میں خود جاتی ہوں اپنے بیٹی کو لینے کے لیے، میں رکشہ کروا لیتی ہوں، میں اوبر کروا لیتی ہوں۔ تو تھکے ہارے بھائی نے کیا کہا ہوگا؟ ہو سکتا ہے اس نے بیٹھ کے سمجھایا کہ امی یہ میاں بیوی کے معاملات ہوتے ہیں، ہمارے گھر میں بھی تو بہت سے معاملات ہوتے ہیں، تو آپ اسپیس دیں، آپ اس کو اپنی بیٹی کو بھی سمجھائیں۔ ہو سکتا ہے بھائی نے کہا، اور اس وقت اگر والدہ نے کہہ دیا کہ تم لوگوں کو تو پیار ہی نہیں اپنی بہن سے، تم تو چاہتے وہ مر جائے، تم تو چاہتے وہاں سے کوئی خبر ہی اس طرح کی آ جائے، اور جب اس طرز پر وہ بات کرے گا تو بھائی کیا کرے گا؟ وہ کہے گا چلیے امی جی میں آپ کو لے چلتا ہوں۔ پھر وہ اپنی ماں کو ظاہر ہے وہ گاڑی پر، رکشے پر، کسی بھی طرح لے کر آئے گا، اور جب وہ اس کو لے کر وہاں سے چلا جائے گا تو معاملہ بڑھ جائے گا، یعنی دو لوگوں کے درمیان ہونے والی بات 2 خاندانوں تک پہنچ جائے گی، اور جب وہ 2 خاندانوں تک پہنچ جائے گی تو ہر شخص اپنے حصے کا حصہ ڈالتا ہے، پھر وہ چھوٹی کہانی بڑی کہانی بن کر بہت سی بڑی کہانیوں کو جنم دیتی ہے، اور پھر وہیں سے المیہ اور خوف شروع ہوتا ہے۔ چھوٹی بات کو چھوٹا کر کے وہیں سمجھ کے ایک دوسرے کا خیال رکھ کے اس طرح کی چیزوں سے بچا جا سکتا ہے۔ بہت شکریہ دھیان سے سننے کا، اور خدا کرے کہ آپ سب کی زندگیوں میں جو ہسبینڈ وائف ہیں ان کی زندگی میں آسانی رہے، اور آپ کے ذریعے لوگوں کی زندگی میں بھی آسانی آئے۔ بہت شکریہ۔